नाज बलोच साहिबा, मुझे फरमाइएगा कि ये जो सारी सूरत हाल है जिसका वो एक पिक्चर पेंट कर रहे थे खुरम साहब, ज़ाहिर बात है आप भी ऑपोजिशन से हैं और आपका भी मोर और लेस यही बयानिया है। तो मौजूदा हुकूमत की जो अचीवमेंट्स हैं इकोनॉमिक लिहाज पे, वो कहते हैं करंट अकाउंट डेफिसिट हमने ख़त्म कर दिया, एक्सपोर्ट्स बढ़ गई हैं, कोरोना से हमने निपटा है, स्कैंडल कोई हमारा बता दें आप करप्शन कैसा है। तो आप भी इसके ऊपर रिस्पॉन्ड कर दें, फिर मैं रिएक्शन लूंगा मियाँ साहब से उसका। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एहतशाम, जो भी माशी इंडिकेटर्स हैं इस मुल्क के, वो दिन ब दिन बतदरीज बिगड़ते चले जा रहे हैं और खौफनाक सूरत हाल इख्तियार करते जा रहे हैं। क्या हुकूमत इतनी अंधी हो चुकी है, इतनी बहरी हो चुकी है कि इन तक आवाम की आवाज़ नहीं पहुंच रही और आवाम का दुख इनको नज़र नहीं आ रहा आंखों से? आपके सामने मौजूद है, दवाओं की कीमतों में हर दूसरे दिन इजाफा करके, कभी 250% इजाफा, कभी 300% इजाफा। और तो और आप जाके लाहौर के जिना हॉस्पिटल का विजिट करके देखिए कि वहां पे इमरजेंसी में लोगों को किस हालत में जानवरों से बदतर कंडीशन में रखा जा रहा है। एहतिशाम, मैं खुद परसों जाके लाहौर के जिना हॉस्पिटल का विजिट करके मैं दिल खून के आंसू रो रहा था वहां पे कि इज दिस द गवर्नेंस, इज दिस द हेल्थ रिफॉर्म्स दैट यू आर डूइंग? लोगों को जानवरों से बुरी हालत के अंदर रखा हुआ है, कोविड का कोई एसओपीज का ख्याल नहीं, और उसके अलावा लोगों को दवाओं के लिए आपने तरसा के रख दिया है। आटा महंगा हो गया, चीनी माफिया का बहरान, पेट्रोल का बहरान 10 दिन रहा, कौन जवाब देगा? कहते हैं कि स्कैम नहीं किया कोई, बीआरटी क्या था? इतना बड़ा आपने जायंट जो है वो एक तजुर्बा करने के चक्कर में, बीआरटी के चक्कर में ब्लैक लिस्ट कंपनी को उठा के कॉन्ट्रैक्ट दे दिया, रोजाना बसें जलती चली गई और आपने बीआरटी पे ताला लगा दिया, केपी एहतसाब कमीशन पे ताला लगा दिया आपने। इस हुकूमत का सिर्फ और सिर्फ एक फोकस है, और वो फोकस ये है कि इंतकाम दर इंतकाम दर इंतकाम, सो मच सो कि जो जजेस तक को मुतनाज़ बनाने में भी इन्होंने कदम पीछे नहीं रखा। आज मैं सवाल पूछती हूँ एहतशाम कि जिस मुल्क में सदर मुमलिकत रेफरेंस दायर करें और उस रेफरेंस का ये फैसला जो आज आया है, क्या ये फैसला इनके लिए काफ़ी नहीं है कि ये इस्तीफा दे दें? वजीर आजम अपनी काबीना से मंजूर करा के ये रेफरेंस आगे जब भेजते हैं तो रेफरेंस जो है वो मुतनाज़े करार गया है आज के, ये जजेस को मुतनाज़े बनाने के लिए रेफरेंस आपने दायर किया है। फिर ऐसे रिकवरी यूनिट के नाम पे जासूसियां कर रहे हैं आप जजेस की, नॉट ओनली द जजेस बट आप पॉलिटिकल अपने जो मुखालिफिन है उनकी आप खिलाफ कार्रवाइयां करने पे तुले हुए हैं। तो अवाम तो ये सवाल पूछ रही है, आप डाल दे सबको जेल में, आप सबको जेलों में डाल दें, रोटी तो सस्ती कर लें, बिजली तो सस्ती कर लें, गैस तो दे दें, आप लोगों को रोजगार तो दे दें। 1.5 करोड़ लोगों को आपने बेरोजगार कर दिया, इन्फ्लेशन 11.3 पे चली गई, फूड पॉइंट इन्फ्लेशन 20% से ऊपर चला गया, कर्जे 30,000 अरब पे थे। इमरान खान साहब कहते थे मुल्क तारीख के बदतरीन दौर से गुजर रहा है, आज 45,000 अरब तक आप कर्जे लेकर गए हैं। तो सवाल का जवाब तो अवाम ये पूछ रही है। तो फिर मैं सवाल ये पूछती हूँ कि ऐसे में अगर सिर्फ वजीर आजम पूछ लें। साहब रोजाना एक ही राग अलाप कर अगर बार बार यही जी जी। बात कहेंगे कि मैं इनको छोड़ूंगा नहीं, वो ये उस दिन से खौफजदा हो जब अवाम इनको नहीं छोड़ेगी, और अवाम निकलेगी सड़कों चलो पे, लेकिन मैं इनके एक लिए नहीं, पाकिस्तान देखें, इनके खिलाफ निकलेगी। I am a nobody right now as far as politics is concerned because I am not affiliated with any of the political parties. So as a Pakistani मैं अपना opinion जरूर दूंगा, लेकिन you have the right to rebuttal। मियां साहब बताएं क्या कहते हैं। देखें, ये नाज बलोच ने एक बात की, मैं जना हॉस्पिटल गई और वहाँ बड़े बड़े बुरे हालात थे। पिछले 25-30 साल इन दोनों लोगों की हुकूमत रही। लाहौर जैसा 1.5 करोड़ का शहर है, एक नया हॉस्पिटल पिछले 25 साल में नहीं बना, एक नया हॉस्पिटल, जबकि आबादी 50 लाख से 1.5 करोड़ चली गई। किसका कसूर है? हमने 7 बड़े हॉस्पिटल पूरे पंजाब में शुरू किए, लाहौर के अंदर 3 बड़े हॉस्पिटल शुरू किए। तो उसके लिए जना हॉस्पिटल में मैं चैलेंज देता हूं नाज बलोच को, आए मेरे साथ, 300 बंदों का वहां पर हम उनके मेहमानों का वहां पर ठहराने के लिए पूरी एक मल्टी स्टोरी बिल्डिंग बना रहे हैं। पहले से 10 गुना उसके हालात बेहतर हैं, लोगों को फ्री दवाइयां मिल रही हैं। बात करना आसान होती है, जहां इनकी हुकूमत है सिंध की, वहां जाके देखें थर में क्या हो रहा है, लाड़काने में क्या हो रहा है, बच्चे कैसे मर रहे हैं, वहां पर कुत्ते काटे की वहां पर वैक्सीन नहीं है, और किस तरह से लोग दर बदर की ठोकरें खाते फिर रहे हैं। दूसरी बात इन्होंने की
کہ انتقام در انتقام انتقام لیا جا رہا ہے. بھائی کس چیز کا انتقام؟ اربوں خربوں روپے آپ کی لیڈرشپ لوٹ کر لے گئی. 70 سال میں یہ رواج تھا کہ ایک دوسرے کو پروٹیکٹ کرو, ایک دوسرے کی کرپشن پر پردہ ڈالو, اور یہ آپ دونوں کے لیڈران یہ کرتے رہے. باری باری آپ باریاں دیتے رہے اور لوگوں کو بیوقوف بنانے کے لیے پبلک میں ایک دوسرے کے خلاف الزام تراشیاں کرتے رہے. اندر سے آپ ایک تھے, اور جب لوگوں کو یقین ہو گیا کہ اندر سے آپ ایک ہیں تو ایمرج کیا پی ٹی آئی نے. عمران خان کی پی ٹی آئی جو ایک چھوٹی سی پارٹی تھی وہ ایک بڑی عوامی طاقت بن کر ابھری جب انہیں پتا چلا کہ یہ چہرے اندر سے ایک ہیں. آج اسحاق ڈار بھاگا ہوا ہے, نواز شریف بھاگا ہوا ہے, اس کی اولاد بھاگی ہوئی ہے, شہباز شریف کی اولاد بھاگی ہوئی ہے. 23 ارب روپے کے 2 کمپنی کے اکاؤنٹس, نثار اینڈ کمپنی اور ایک دوسری کمپنی ہے, وہ ٹیٹیوں کے ذریعے پاپڑ والے سے اور جوتوں والوں سے ان کے اپنے ملازمین کے نام سے ڈاکومنٹری چیزیں ہیں. یہ الزام نہیں ہے, یہ وہ تلخ حقائق ہیں جو پوری قوم جان رہی ہے کہ یہ ان کے جو ملازم تھے 20-20 ہزار کے, ان کے اکاؤنٹوں میں یہ اربوں روپیہ کدھر سے آیا. اور وہ اربوں روپیہ ان اکاؤنٹس میں ان کمپنیوں کے آنے کے بعد شہباز شریف اور سلمان اور حمزہ کے اکاؤنٹوں میں گیا. اسی طرح بی بی فریال اور زرداری صاحب کا حال ہے. یہ تماشا دنیا میں کہیں لگا ہے؟ جو ہمارے لیڈران نے جو جمہوریت کے نام پہ لوگوں سے وہ ووٹ لے کے الیکٹ ہو کے آئے تھے اور انہوں نے لوٹ مار کا یہ بازار گرم رکھا. پچھلے 10 سالوں میں کوئی ایک کیس مجھے بتا دے, ناز بلوچ بتا دے, خرم دستگیر بتا دے, کرپشن کا پردہ داڑھی تھی. آج یہ چیخیں مارتے ہیں انتقام انتقام. بھئی کس کا انتقام؟ ناز یہ کس نے مقرر کیا ہوا ہے؟ اس کو نیب کا جو چیئرمین ہے میاں نواز شریف نے. اور آپ ایک اور ہمارے ادارے کے خلاف اتنی زیادہ اگریسو بات کرتی ہیں, وہ نیریٹو بیان کرتی ہیں جو ہمارے دشمنوں کا نیریٹو ہے. وہ کس نے مقرر کیا تھا؟ جنرل باجوہ صاحب کو نواز شریف نے. مجھے اگر آپ بات مکمل کرتے ہیں تو میں کچا چٹا سارا کھولوں گا. دوبارہ بھی موقع دوں گا, لیکن ناز بلوچ صاحبہ آپ رسپونڈ کریں. وہ کہتے ہیں کہ اگر آپ جناح ہاسپٹل لاہور کی بات کرتی ہیں تو سندھ کے ہسپتالوں کی حالت بتا دیں, وہاں پہ کیا صورتحال ہے؟ سندھ کے ہاسپٹلز کی حالت یہ ہے کہ این آئی سی وی ڈی میں پاکستان بھر سے لوگ آتے ہیں اور مفت علاج کرا کے جاتے ہیں. اور میں آپ کے چینل پہ بیٹھ کر اس طرح وہ شوکت خانم کا نام لیں گے. اور میں چیلنج کرتی ہوں, دیکھیے اس طرح وہ شوکت خانم کا بات یہ ہے کہ صرف ایک ہاسپٹل سے تو کیٹر نہیں کیا جا سکتا نا لوگوں کو. ایک سیکنڈ, نہیں, اس وقت احتشام لیور ٹرانسپلانٹ مفت کرائے جا رہے ہیں سندھ کے اندر. ایس آئی یو ٹی جیسے ادارے ہم نے بنا کے رکھے. بے نظیر بھٹو ٹراما سینٹر جو ہے ہمارا اسٹیٹ آف دی آرٹ, ہم نے ہاسپٹل نہ صرف ایک شہر میں, ہر شہر میں ہم نے بنا کے, سکھر میں, گمبٹ میں, شکارپور میں, لاڑکانہ میں, ہر جگہ ہم نے اسٹیٹ آف دی آرٹ ہاسپٹل اور مفت سہولت دے رہے ہیں. اور میں چیلنج کرتی ہوں ان کو ان کے پروگرام کے اندر, چلے میرے ساتھ جا کے لاہور کے کارڈیولوجی میں, جا کے میرے ساتھ جناح ہاسپٹل کی ایمرجنسی وارڈ کو دیکھیں. جس طرح لاہور میں لوگوں کو جانوروں سے بدتر ٹریٹ کیا جا رہا ہے اور مارے لوگ پھر رہے ہیں, وہاں پر کل ہی میں وہاں پہ جناح ہاسپٹل میں موجود تھی اور میں وزٹ پہ وہاں پہ اچانک گئی تو میں نے جو حالات وہاں کے دیکھے, لوگوں کی جو فریادیں سنی ہیں, لوگوں نے کہا ہم تنگ آ گئے, اتنی مہنگی دوائیں ہم خرید نہیں سکتے. اور ہاسپٹل کا یہ حال یہ ہے کہ بیڈ سے بیڈ جڑے ہوئے ہیں اور پیشنٹس کو جس بری طریقے سے ٹریٹ کیا جا رہا ہے, اور یہ کہا جاتا ہے پیشنٹس کو کہ جناب صرف آپ اکیلے نہیں ہیں, ان کو جلدی فارغ کریں تو ہم دوسرا پیشنٹ دیکھیں. تو لوگوں کی جو حالت ہے جانوروں سے بدتر طریقے میں نے دیکھا ہے کہ لوگوں کی وہاں پہ کنڈیشن ہے. اور احتشام میں آپ کو بھی کہتی ہوں جا کے ایک پروگرام وہاں پہ کر کے آئے ایمرجنسی وارڈ کے اندر, تو یہ باتیں کرتے ہیں. یہ لاہور کے لیڈی ریڈنگ ہاسپٹل کی حالت جا کے دیکھ لیں, دیکھیں الزام لگا دیں, یہ عورتوں پہ الزام لگا دیں.